बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी पार्ट 8। सलाहुद्दीन को सुल्तान के हल्काए उमरा में शामिल कर लिया गया था। सुल्तान के उमरा के दो हल्के थे, एक हल्का पुख्ता उमर और जहन के मालिक उमरा का हल्का, जिन्हें सुल्तान हर अहम मामले में मशवरे के लिए तलब करता था। दूसरे वो उमरा जो दरअसल अमीर ज़ादे होते थे, लेकिन सुल्तान उन्हें उभरते हुए उमरा के हल्के में शामिल करता था। ये हल्का, जिसमें आमतौर से जवान और नौजवान अमीर ज़ादे होते, उन पर सुल्तान खसूसियत से मेहरबान होता था। उन्हें बाकायदा तो तनख्वाह ना दी जाती थी, लेकिन उन्हें हक था कि वो अपनी ज़रूरत के लिए जिस कदर रकम चाहें शाही ख़जाने से हासिल करें। वज़ीर ख़जाना के दफ्तर में उनका पूरा हिसाब रखा जाता था और सुल्तान जब चाहता किसी का हिसाब भी देख सकता था। अमीरजादे सुल्तान के खौफ की वजह से शाही खजाने से कुछ तलब करने की जुर्रत ना करते थे। बहरहाल उस ऐलान से ये तो साबित होता है कि सुल्तान किसी से बेगार लेने का आदी ना था और त्योहारों और दूसरे खुशी के मौके पर उस हल्के के जवानों को कीमती तहाइफ और नकद रकम भी दिया करता था। अब सलाहुद्दीन का ज़्यादा वक्त दरबार या फिर उस इकामतगाह में कटता जहां उस गिरोह के जवान रहते थे। ये एक किस्म का सरकारी बोर्डिंग हाउस था जहां ज़्यादातर वो जवान मुकीम थे जो अपने घरों में रहना पसंद ना करते थे या फिर जिनके घर किसी दूसरे शहर में थे। दरबार से मुंसलिक होने का सलाहुद्दीन को एक फ़ायदा तो ये पहुंचा कि उसके तालीम और तरबियत के तरीके बदल गए। सलाहुद्दीन ने उस बोर्डिंग में रहना शुरू कर दिया था, इसलिए जामिया उमैया में दर्स में शिरकत का मौका कम ही मिलता था। खालिस इल्मी किताबों का मुताला भी किसी हद तक कम हो गया था। उसकी जगह सिपागरी के इल्म फ़न ने ले ली थी। सलाहुद्दीन को हर हफ्ते शिकार पर जाना पड़ता, यह उसके फ़राइज़ में दाखिल था। वो पहले भी नमाज पढ़ता था, लेकिन अब उसमें बाकायदगी आ गई थी। पेश इमाम फजर और इशा की नमाज के बाद जो वाज देते, उसमें फ़लसफ़ा जिहाद का तफसीली जिक्र होता। सलाहुद्दीन बाप के घर बहुत कम जाता, उसके अतवार भी कुछ बदल गए। सबको ताज्जुब था कि वो जवान जो सर्फ व नहव की गुत्थियां सुलझाता और जामिया उमैया के दर्स का आदी था, वो बाप के महल में टिकता ही ना था। सलाहुद्दीन को नेज़े की नोक और तलवार की धार रखने में ज़्यादा मज़ा आने लगा था। अजीब बात है कि सलाहुद्दीन को भागते घोड़े से पुश्त की तरफ तीर फेंकने की भी काफ़ी महारत हो गई थी। हालांकि ये फ़न तुर्कमानों और उनके बाद वहशी मंगोलों का महबूब फ़न था और जिसने सलाहुद्दीन के तकरीबन 50 साल बाद फ़रोग हासिल किया था। उसे अपने नए मशगलों से जब भी फुर्सत मिलती वो घर ज़रूर जाता, माँ के पहलू में बैठकर उनकी दुआएं समेटता। बाप से दरबार में मुलाकात हो जाती थी। महल में उनके अलावा ज़रियाफ्त और उसकी माँ थी। उन दोनों को पहले कनीज़ का दर्जा हासिल था। जब से ज़रियाफ्त की मुँह ज़ोर घोड़े के मुतालिक पेशीन गोई सच हुई थी, उस वक्त से उनके दिन रात बदल गए थे। ज़रियाफ्त की माँ को बेगम नजमुद्दीन अय्यूब ने अपनी बहन बना लिया था और ज़रियाफ्त को बेटी का दर्जा हासिल हो गया। बेगम ने ऐलान कर दिया था कि वो जैसे अपनी बेटी रबिया खातून से मोहब्बत करती हैं, उसी तरह उनके लिए ज़रियाफ्त भी है। इस तरह ज़रियाफ्त अब घर की एक फ़र्द बन गई थी। माँ बेटी दोनों महल में कनीज़ों की बजाय अब मालकिनों की तरह रहती थी। सलाहुद्दीन में कभी छिचोरापन पैदा नहीं हुआ। वो हर औरत को माँ और लड़की को बहन का रुतबा देता था और अब चूंकि उसकी माँ ने ज़रियाफ्त को बेटी बना लिया था, इस वजह से सलाहुद्दीन की नज़रों में उसकी इज्जत और बढ़ गई। ज़रियाफ्त की शोहरत गवर्नर महल से निकलकर दूर दूर फैल गई। महल्लाते शाही में भी ज़रियाफ्त का अक्सर चर्चा होता था, लेकिन बात अभी लोंडी गुलामों तक थी, वरना शाही बेगमात ने तो बेगम नजमुद्दीन का दिमाग ही खा लिया होता। बड़े घराने की ख़वातीन यूं भी कुछ वहमी होती हैं। अगर खुदा न खास्ता शोहर कुछ ऐसा वैसा मिल जाए तो फिर मज़ारों के फेरे और जिंदा पीरों, जिनमें 80% बनावटी होते थे, के डेरों पर रोज़ सलामी होती थी। ये इत्तला किसी तरह सलाहुद्दीन के दोस्तों तक भी पहुंच गई थी। क्योंकि नौजवान अमीर ज़ादों को कुछ ज़्यादा काम ना होता था, इसलिए ज़रियाफ्त और उसकी पेशीन गोइयों का अक्सर तज़किरा होता। बाज़ नौजवानों में तो ज़रियाफ्त से मिलने और उससे गुफ्तगू करने की ख्वाहिश पैदा हो गई थी। सलाहुद्दीन तक ये बात कई बार पहुंची कि अमीर ज़ादों के उस हल्के से बाज़ जवान और नौजवान ज़रियाफ्त से मिलकर अपनी तकदीर का हाल मालूम करना चाहते हैं। सलाहुद्दीन ज़रा सख्त किस्म का जवान था। उसे ज़रियाफ्त की पेशीन गोइयों पर कामिल यकीन तो ना था,
پھر بھی وہ نہ چاہتا تھا کہ اس کے شناسہ اس کے ذریعے دریافت تک پہنچ کر اسے پریشان کرتے رہیں۔ دریافت اگرچہ اس کی بہن نہ تھی، لیکن اس کی والدہ دریافت کو اب کچھ زیادہ پسند کرنے لگی تھی۔ اس وجہ سے بھی وہ جھگڑا مول نہ لینا چاہتا تھا، لیکن ادھر کچھ دنوں سے امیر زادہ ظفر اس سلسلے میں اسے بہت پریشان کر رہا تھا۔ امیر زادہ ظفر امیر نصر کا بیٹا تھا، وہی نصر جس کے بڑے بیٹے کی شادی ایران میں ہونے والی تھی، لیکن اسے سلطان سے چھٹی نہ مل رہی تھی۔ پھر صلاح الدین کے چچا شیرکو کی سفارش پر اسے اصفہان ایران جانے کی رخصت ملی تھی۔ ظفر اس امیر کا دوسرا بیٹا تھا اور سلطان کی اس اقامتی تربیت گاہ میں صلاح الدین کے ساتھ رہتا تھا۔ امیر زادہ ظفر یوں تو بڑا نیک اور سنجیدہ جوان تھا، لیکن دریافت کے معاملے میں وہ بہت منچلا اور بے صبر ہو گیا تھا۔ کچھ دنوں سے تو امیر زادہ ظفر کے تقاضوں میں شدت پیدا ہو گئی تھی، اور جب بھی صلاح الدین باپ کے محل جانے کے لیے تیار ہوتا، ظفر اڑ کے کھڑا ہو جاتا کہ وہ اس کے ساتھ چلے گا۔ ایسے ہی ایک موقع پر اس نے کہا، یوسف، آج میں تمہارے ساتھ محل ضرور چلوں گا۔ یوسف صلاح الدین کی عرفیت تھی۔ بعض کا خیال تھا کہ یوسف صلاح الدین کی کنیت ہے اور بچپن میں وہ اسی نام سے پکارا جاتا تھا۔ ایک بیان یہ بھی ہے کہ یوسف کا خطاب سلطان نور الدین نے اسے دیا تھا۔ زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ لفظ یوسف اس لقب کا ایک ٹکڑا ہے جو لقب صلاح الدین نے اپنے سلطان ہونے پر اختیار کیا تھا۔ چنانچہ تاریخوں میں صلاح الدین کا نام صلاح الدین یوسف الناصر لکھا گیا ہے۔ امیر زادہ ظفر کا یہ مطالبہ یا درخواست نئی نہیں تھی، بلکہ اس سے پہلے بھی وہ کئی بار یہی درخواست کر چکا تھا، اور صلاح الدین نے ہنس کر کسی نہ کسی بہانے اسے ٹال دیا تھا۔ اس وقت ظفر کچھ سنجیدہ نظر آ رہا تھا، اس لیے صلاح الدین بھی سنجیدہ ہو گیا۔ دیکھو ظفر، صلاح الدین نے اسے سمجھایا، تمہارا میرے گھر آنا جانا میری نظر میں کچھ اہمیت نہیں رکھتا، کیونکہ تم میرے دوست ہو اور اس کی خبر میرے گھر والوں کے علاوہ سلطان معظم کو بھی ہے۔ لیکن وہ گھر صرف میرا گھر نہیں، بلکہ دمشق کے گورنر کا محل بھی ہے، جس میں گورنر کا دفتر ہے، جہاں وہ اجلاس لگاتا ہے۔ تم حکومتی معاملات میں سلطان کی سخت گیری سے واقف ہو۔ کان بھرنے والوں کی زبان کوئی نہیں پکڑ سکتا، اور دشمنوں کی اس دور میں کوئی کمی بھی نہیں۔ مگر ان باتوں سے میرا کیا تعلق؟ میں صرف دریافت سے ملنا چاہتا ہوں، ظفر نے احتجاج کیا۔ دریافت محل سے الگ نہیں ظفر، صلاح الدین نے زور دے کر کہا۔ تم گورنر کے محل میں جاؤ گے، ایک دنیا دیکھے گی، لیکن میں تو تمہارے ساتھ جاؤں گا اور ساتھ ہی واپس آ جاؤں گا، پھر مجھ پر کیا شک کیا جائے گا؟ ظفر کی باتوں سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ دریافت سے ملنے کے لیے بے چین ہے۔ کہیں ظفر اور دریافت؟ صلاح الدین کے ذہن میں یہ خیال ابھرا تھا کہ اس پر 14 طبق روشن ہو گئے۔ اس نے تیز نظروں سے ظفر کو دیکھا۔ کیوں ظفر، تم پہلے کبھی دریافت سے ملے ہو؟ نہیں، بالکل نہیں، ظفر انکار کرتے ہوئے گڑبڑا گیا۔ تم نے اسے دیکھا ہے؟ امیر زادہ ظفر بغلیں جھانکنے لگا۔ ذرا رک کے اس نے جواب دیا، میرے دوست، مجھ سے قسم لے لو، میں نے اسے دیکھنے کی کوشش نہیں کی، وہ محض ایک حسین اتفاق تھا کہ اس کا سامنا ہو گیا۔ اتفاق تھا اور حسین اتفاق؟ صلاح الدین مسکرایا۔ یہ حسین اتفاق کب پیش آیا آخر؟ تقریباً 2 ہفتے ہو گئے، ظفر نے اقبال کر لیا۔ ظاہر ہے کہ دریافت یہاں آنے سے رہی، تم ہی گورنر کے محل پر گئے ہوگے۔ وہ بھی ایک اتفاق تھا، خدا کے لیے کوئی اور شک نہ کرنا۔ ظفر بہت شرمندہ ہو رہا تھا اور آنکھیں مشکل سے اوپر اٹھ رہی تھی۔ میں کوئی شک نہیں کر رہا، صلاح الدین نے اس کی تسلی کے لیے کہا۔ تم اتفاق سے گورنر دمشق کے محل پر پہنچ گئے، اور یہ بھی اتفاق تھا کہ تمہارا اور دریافت کا آمنا سامنا ہو گیا۔ ظاہر ہے کہ جب آمنا سامنا ہوا تو کچھ سوال ہوئے ہوں گے۔ میں نے کئی مرتبہ ارادہ کیا کہ تمہیں سب کچھ بتا دوں، مگر ہمت نہیں پڑتی تھی۔ تم اس قدر بزدل تو نہیں معلوم ہوتے، پھر دوستوں کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ صلاح الدین فکر مند ہو گیا۔ صاف صاف بتاؤ، تم کب گئے تھے؟ کیا باتیں ہوئی تھی تم میں؟ امیر زادہ ظفر نے اسے بتایا۔ میں تم سے کچھ نہیں چھپاؤں گا صلاح الدین۔ ایک دن جب تم اپنے گھر گئے ہوئے تھے، میں اکیلا بیٹھا بیٹھا گھبرا رہا تھا۔ میں اس وقت تمہارے ہی بارے میں سوچ رہا تھا۔ جاتے وقت میں نے تمہیں جن امید بھری نظروں سے دیکھا تھا، وہ تمہیں تو یاد نہ ہوگا، مگر ان گھڑیوں کو عمر بھر نہ بھول سکوں گا۔ مجھے تم پر سخت غصہ آیا تھا، اور مجھے یقین ہو گیا تھا کہ تم مجھے اس لڑکی سے نہیں ملنے دو گے جو مستقبل کا حال بتاتی ہے۔ میں نے اس کی بہت تعریف سن رکھی تھی،
اور میں اپنے مستقبل کا حال معلوم کرنے کے لیے انتہائی بے چین تھا۔ ظفر، قطع کلامی کے لیے معاف کرنا، صلاح الدین نے اسے روکتے ہوئے کہا۔ یہ ٹھیک ہے، دریافت نے کچھ باتوں کی پیشین گوئی کی اور وہ سچ ثابت ہوئی، لیکن میں اسے محض اتفاق سمجھتا ہوں۔ مجھے اب بھی ان باتوں پر کوئی یقین نہیں۔ تمہیں دریافت سے نہ ملانے کی وجہ بھی یہی تھی۔ مجھے خدشہ تھا کہ تمہارے ملاقات پر دریافت ضرور کوئی پیشین گوئی کرے گی، اور اگر خدا نخواستہ وہ پیشین گوئی سچی نہ ہوئی تو میں تمہاری اور دوسرے دوستوں کی نظروں میں گر جاؤں گا۔ اس ذلت کو میں برداشت کرنے کے لیے تیار نہ تھا۔ ٹھیک ہے، تم نے بھی اپنی جگہ ٹھیک سوچا۔ ظفر نے صلاح الدین کے خیال کی تعریف کی اور تائید کی، لیکن میری بھی کچھ مجبوری تھی جو دریافت کے پاس جانے پر مجبور کر رہی تھی۔ خیر، مجھے پہلے اپنی بات مکمل کرنے دو، پھر میں تمہیں اپنے بارے میں کچھ اور بھی بتاؤں گا۔ تمہارے جانے کے 1 گھنٹے کے بعد میرے دل نے مجھے اکسایا کہ میں تمہارے محل پر چلوں۔ جب تم مجھے وہاں دیکھو گے تو شاید انکار نہ کر سکو۔ اس طرح تم مجھے دریافت سے ملانے پر مجبور ہو جاؤ گے، لیکن انسان کا سوچا ہوا کب پورا ہوتا ہے۔ جب میں تمہارے محل پر پہنچا اور میں نے اطلاع بھجوائی کہ میں امیر زادہ صلاح الدین کا دوست ظفر ہوں، تو اس کے جواب میں محل سے خوبصورت سی لڑکی نکلی۔ میں اسے دیکھ کر بہت شرمندہ ہوا۔ مجھے گمان ہوا کہ وہ تمہاری بہن ہے۔ اس خیال کے آتے ہی میں شرم سے پانی پانی ہو گیا اور الٹے پاؤں واپس ہوا، لیکن اس نے آواز دی، ٹھہریے امیر زادے، آپ ہمارے امیر زادے کے دوست ہیں، اس طرح واپس نہیں جا سکتے۔ مہمان خانے میں تشریف رکھیے، میری مالکن آپ سے ملنے آ رہی ہیں۔ اس آواز سے میری جان میں جان آئی اور مجھے کچھ حوصلہ ہوا۔ میں نے دریافت کیا کہ مجھے جواب دینے والی ہستی کون ہے اور اس کا اس محل سے کیا تعلق ہے۔ میرے دریافت کرنے پر اس نے بتایا کہ اس کا نام دریافت ہے اور وہ اور اس کی ماں محل کے مکینوں کی دیرینہ خدمت گزار ہیں۔ اپنے سامنے دریافت کو دیکھ کر مجھے جس قدر خوشی ہوئی اس کے بیان کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ نجومیوں کے بارے میں عام تاثر یہی ہے کہ ان کی شکل و صورت اچھی نہیں ہوتی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کاہنہ عورتیں چڑیلوں اور بھوتنیوں کی مانند ہوتی ہیں۔ ان کی آنکھیں کھچی ہوئی اور آواز خوفناک ہوتی ہے۔ مجھے بدصورت عورت سے بڑی چڑ ہوتی ہے، لیکن ان باتوں کے باوجود میں نے دریافت کے فن کا شہرہ سن کر اس سے ملنے کا فیصلہ کیا تھا۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ دریافت سے ملنے کی ایک خاص وجہ ہے، میں اس وجہ کا بھی اظہار کر دوں تاکہ تم کسی اور غلط فہمی میں نہ گرفتار ہو جاؤ۔ میرے والد امیر نصر صاحب کو ایران سے آئے ہوئے 25 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، لیکن ان کے سر پر ہر وقت ایران سوار رہتا ہے۔ میرے بڑے بھائی کی شادی کا موقع آیا تو بابا جان نے اعلان کر دیا کہ میرے بیٹے کی شادی ایران میں ہوگی۔ سب نے لاکھ سمجھایا کہ ایرانی خاندانوں میں شادی کرنا ہے تو دمشق، حلب، موصل، ہر جگہ ایرانیوں کی آبادی ہے، کہیں بھی رشتہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ان کی ضد تھی کہ ایسی لڑکی سے رشتہ ہوگا جو ایران میں پیدا ہوئی اور ایران میں رہتی ہو۔ ان کی اس ضد کے سامنے سب کو ہتھیار ڈالنا پڑے۔ ایران میں شادی طے ہو گئی تو بابا جان کو ایران جانے کی اجازت نہ ملتی تھی۔ پھر جب امیر شیرکو نے سلطان سے سفارش کی تو بڑی مشکل سے انہیں ایران جانے کی اجازت۔ ظفر، صلاح الدین اکتا کے بولا، آخر یہ رام کہانی سنانے سے کیا فائدہ؟ جب تم دریافت سے ملے تھے تو جو کچھ پوچھنا تھا وہ پوچھ لیا ہوتا۔ گورنر کے محل کے چکر لگانے سے تم پر شبہ ہو سکتا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تم اکتا گئے، ظفر نے عاجزی سے کہا، لیکن یہ تفصیل تمہیں بتانا ضروری ہے۔ مجھے امید ہے کہ میری چند باتیں اور سنو گے۔ ٹھیک ہے، تم سنانے کے لیے بے چین ہو تو مجھے سننا ہی پڑے گا۔ ظفر نے شکر گزار نظروں سے صلاح الدین کو دیکھا۔ میں پہلے دریافت سے اس لیے ملنا چاہتا تھا کہ اس سے مل کر یہ پوچھوں کہ کیا میری شادی ایران میں ہونا ضروری ہے اور بابا جان میری شادی وہیں کر کے رہیں گے۔ اچھا، تو شادی بھی طے ہو گئی تمہاری؟ صلاح الدین نے اسے شوق نظروں سے دیکھا۔ دل نہ دکھاؤ دوست، ظفر نے بے دلی سے جواب دیا۔ بابا جان نے اپنی ضد کے تحت بڑے بھائی کی شادی ایران میں کر دی ہے، لیکن دونوں میں کھٹ پٹ رہتی ہے، قطعی ذہنی ہم آہنگی نہیں۔ مگر اس میں ایران میں شادی کرنے سے کیا نقصان ہوا؟ اگر تمہارے بھائی کا دماغ کسی خاص قسم کا ہے تو ان کی شادی اگر دمشق میں ہوتی تب بھی دونوں میں اختلاف رہتا۔ صلاح الدین نے ظفر کو قائل کرنے کی کوشش کی۔ تمہارا کہنا بھی ٹھیک ہے، ظفر نے حقیقت تسلیم کرتے ہوئے جواب دیا، لیکن پھر بڑے بھائی یہ شکایت نہ کرتے کہ بابا جان نے ان کی شادی ایک ایسی لڑکی سے کر دی ہے جسے نہ انہوں نے پہلے دیکھا تھا اور نہ اس کا مزاج سمجھا تھا۔ ایران میں شادی کرنے کے لیے میں پہلے ہی آمادہ نہ تھا۔ ظفر نے سانس لے کر بات آگے بڑھائی، اور اب تو میں بالکل ہی تیار نہیں۔ بابا جان زیادہ زور دیں گے تو صاف انکار کر دوں گا۔
क्यों, अब क्या हो गया है? सलाहुद्दीन को दिलचस्पी पैदा हुई। अमीरजादा जफर ने साफ साफ कह दिया, मैं शादी दमिश्क में करूंगा। अमीरजादा सलाहुद्दीन ने उसे गौर से देखा। दमिश्क से क्या मतलब है? जफर ने जरा सा सर झुकाया और कहा, जिससे मैं शादी करना चाहता हूं वो दमिश्क में रहती है। अब समझ में आया कि तुम जरियाफ्त से क्यों मिलना चाहते हो। सलाहुद्दीन को हंसी आ रही थी। अगर तुम्हारी मंजूर नजर दमिश्क में रहती है तो जरियाफ्त से ज्यादा मेरी सिफारिश ज्यादा मुफीद होगी। अगर आप सिफारिश फरमा दें तो फिर कोई मुश्किल नहीं, झट मंगनी पट ब्याह हो जाएगा। बाबा जान भी इनकार नहीं कर सकेंगे। जफर ने बड़ी मुसर्रत से कहा और पुरउम्मीद नजरों से सलाहुद्दीन को देखा। अब ज्यादा बातें ना करो, नाम बताओ उसका। कह तो रहा हूं मुझे अपने साथ जरियाफ्त के पास ले चलो। मैं नाम पूछ रहा हूं, सिफारिश मैं करूंगा कि जरियाफ्त? सलाहुद्दीन चिढ़ गया। जरियाफ्त ही के लिए तो सिफारिश करना है। हां क्या? सलाहुद्दीन ने चौंक के देखा। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। जरियाफ्त, जरियाफ्त, अमीरजादा जफर ने जोर देकर कहा। जरियाफ्त को देखकर किसी और लड़की की ख्वाहिश करना हिमाकत है सलाहुद्दीन। सलाहुद्दीन जरा देर के लिए तो चकरा कर रह गया। उसने जरियाफ्त को उस नजर से कभी देखा ही नहीं था। शहाबी रंगत, भरे भरे रुखसार जिनमें हंसते वक्त दो घड़े पड़ जाते थे। सलाहुद्दीन ने उसके पैकर को तसव्वुर में देखा तो वो एक हसीन लड़की दिखाई दी। तुम्हें मालूम है कि जरियाफ्त कौन है? सलाहुद्दीन ने बहुत सोच विचार के बाद कहा। जरियाफ्त अगरचे हसीन थी मगर थी कनीज, और सलाहुद्दीन ये नहीं चाहता था कि उसका दोस्त एक कनीज से शादी करे। मुझे मालूम है जरियाफ्त एक कनीज थी, लेकिन अब नहीं। जफर ने बेझिझक कहा, मुझे यह भी मालूम है कि तुम्हारे वालिद ने उसे आज़ाद करके अपनी बेटी बना लिया है। अगर ऐसा ना भी होता तो भी जरियाफ्त को महज इस वजह से रद्द ना करता कि वो एक कनीज है। मैं मुसलमान हूं और इस्लाम में आका और कनीज में शादी का मुकद्दस रिश्ता कायम हो सकता है। मैं तुम्हारे ख्याल की तायद करता हूं जफर, सलाहुद्दीन ने मुसर्रत से कहा। लेकिन तुम्हारे वालिद अमीर नसर इस कदर दकियानूसी ख्याल के हैं कि बेटे की शादी करने ईरान गए थे। वो तुम्हें इस बात की कैसे इजाजत देंगे कि तुम एक कनीज से शादी करो? ये मेरा मसला और दर्द सर है, जफर ने मुस्तहकम लहजे में कहा। तुम बस एक बार मेरा सामना जरियाफ्त से करा दो, फिर मैं जानूं। मैं क्यों मिला दूं? सलाहुद्दीन ने नागवार लहजे में कहा। जैसे तुम मेरे दोस्त वैसे वो मेरी मुंह भोली बहन। मेरा ख्याल है कि तुम आइंदा कभी इस बात पर जोर भी ना दोगे। अमीरजादा जफर लाजवाब हो गया। जरियाफ्त को अपने मुंह से बहन कह देने के बाद जफर की हिम्मत ना पड़ती थी कि सलाहुद्दीन से कुछ और कह सके। उसका मुंह उतर गया और सर झुक गया। सलाहुद्दीन को उसका उतरा हुआ चेहरा देखकर अफसोस हुआ। उसने सोचा कि जरियाफ्त एक तो उसकी बहन नहीं, दूसरे अगर बहन भी होती तो भी उसे बहन के मामले में गुफ्तगू करना ही पड़ती। क्या एक भाई अपनी बहन के बारे में गुफ्तगू नहीं करते? उनकी भी तो ख्वाहिश होती है कि बहन अच्छी जगह ब्याही जाए और उनका बहनोई कोई नेक जवान हो। अमीरजादा जफर उसका देखा भाला था। खानदानी हैसियत से वो दरबारी अमीर नसर का बेटा था। बज़ाहिर जफर में कोई ऐब ना था, फिर वो एक अच्छे रिश्ते को खामखा खत्म कर रहा था। जफर, सलाहुद्दीन ने उसे छेड़ा, खफा हो गए मुझसे? दरअसल तुमने इस बात पर गौर ही नहीं किया कि मैं जरियाफ्त से तुम्हारी सिफारिश नहीं कर सकता। अगर अम्मी हजूर या अब्बा हजूर को मालूम हो गया तो वो क्या सोचेंगे? मैंने सिफारिश करने को नहीं कहा। जफर को जरा हौसला हुआ। मैं तुम्हारा दोस्त हूं और गवर्नर महल पर हर वक्त जा सकता हूं। उस दिन गया था तो भी मेरी बड़ी इज्जत हुई थी। आज तुम्हारे साथ जाऊंगा तो इज्जत दोबाला हो जाएगी। अच्छा, लेकिन वादा करो कि जरियाफ्त से कोई ऐसी बात ना करोगे जिससे मेरा सर नीचा हो। सलाहुद्दीन ने अपने इत्मीनान के लिए उससे वादा लेना चाहा। कमाल करते हो दोस्त, मुझे क्या तुम्हारी इज्जत का जरा भी ख्याल नहीं? जफर ने उसे यकीन दिलाया। यकीन करो कि मुझे तुम्हारी सिफारिश की भी जरूरत नहीं। ये दो दिलों का मामला है, जिंदगी भर का साथ होता है। फिर अभी तो पता ही नहीं कि जरियाफ्त का मेरे बारे में क्या ख्याल है। इस सिलसिले में पहली मुलाकात में कोई बात नहीं हुई? सलाहुद्दीन ने सवाल किया। नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों? क्या जरियाफ्त ने तुम्हें पहले ही कदम पर रोक दिया था? नहीं, ऐसी बात भी नहीं। फिर क्या बात है? जरियाफ्त ने तुम्हें पहचाना कि तुम मेरे दोस्त हो, तुम्हें मेहमान खाने में बिठाया कि मेरी अम्मी हजूर तुमसे बात करेंगी, और तुम उसके सामने मुंह में गुनगुनियां भरे खड़े रहे। कुछ तो मुंह से बोले होगे। मैं वाकई गूंगा हो गया था।
दरियाफ्त को देखने में ऐसा महव हुआ कि किसी बात का होश ही नहीं रहा। मुझे नहीं पता कि तुम्हारी अम्मी हजूर कब आई और मैंने उनसे क्या बातें की। मेरे दिल में एक ख्याल और आंखों में बस एक तस्वीर बस गई थी। मैं तमाम वक्त उसी के बारे में सोचता रहा। अच्छा, बस ज्यादा इश्क झाड़ने की जरूरत नहीं, सलाहुद्दीन ने समझाने के अंदाज में कहा। मैं साथ लिए तो चल रहा हूं, मगर आज खामोश ना रहना। जो कुछ पूछना हो सब पूछ लेना। और अगर उसने हामी भर ली तो? जफर ने एकदम सलाहुद्दीन से सवाल कर दिया। काहे की हामी भर ली? सलाहुद्दीन ने उसे हैरत से देखा। फर्ज करो कि मैंने उससे कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं और उसने हामी भर ली। जफर ने यूं कहा जैसे उसे उसका यकीन था। यह तुम्हारा ख्याल है। एक तो पहली मुलाकात में कोई लड़की शादी के बारे में गुफ्तगू कर ही नहीं सकती। ये बातें तो उस वक्त होती हैं जब जरा बेतकल्लुफी हो जाए, सलाहुद्दीन ने बुजुर्गाना अंदाज में समझाया। फिर मैं क्या करूं? मैं क्या जानूं क्या करो? सलाहुद्दीन झल्ला गया। इश्क करने तुम चले हो और दाव पेच मुझसे पूछ रहे हो। अच्छा, तुम मुझे साथ ले चलो। जफर हर सूरत में और हर शर्त पर गवर्नर के महल जाना चाहता था।